अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बहुत बड़ी खबर है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर आज बहुत बड़ा ऐलान हुआ है और अब की बार ऐलान किया गया अली अमीन गंडापुर साहब की जानिब से, यानी पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बैरिस्टर गौहर साहब के बयान से लाताल्लुकी का इजहार कर दिया है। उन्होंने कहा कि अगर कोई पाकिस्तानी अमेरिका में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ एहतजाज करना चाहता है तो हमें इससे कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। एहतजाज जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बुनियादी हक है। अली अमीन गंडापुर ने आज तमाम कश्तियाँ जला दी हैं। क्या कहानी ये है कि अली अमीन गंडापुर के दिन थोड़े रह गए या ये कुछ और है? क्या वो इमरान खान के साथ खड़े होने का उन्होंने फैसला कर लिया है या कहानी कुछ और है? पूरी कहानी आपके सामने रखते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की उस इमारत के अंदर आज क्या कुछ होता रहा, आज किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को लाल झंडी करवाई गई, और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक और बड़ी हैरान कुन खबर सामने आई है, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब का ये ऐलान कि अगर पाकिस्तानी इमरान खान के लिए एहतजाज करना चाहते हैं तो ये उनका आईनी हक है, हम उनके साथ खड़े हैं, ये बहुत बड़ा मैसेज है। ये अली अमीन गंडापुर साहब ना सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि एहतजाज को हम सपोर्ट करेंगे, हम एहतजाज के साथ हैं, बल्कि यहाँ से आगे बढ़कर अब जो वो बात कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा गंभीर है। वो ये कह रहे हैं कि हम इस दफ़ा असला साथ लेकर आएंगे और हम आपको ठोकेंगे। पिछली बार हम नहते थे, अब की बार हम नहते यहाँ पे नहीं आएंगे, हम असला लेके आएंगे और आपको लग पता जाएगा। अली अमीन गंडापुर साहब ने यहाँ पे बात ख़त्म नहीं की। उन्होंने जो बात की है वो बहुत अहम है। उन्होंने कहा कि तैयारी पकड़ो, इंशाअल्लाह ये तहरीक शुरू होने जा रही है और ये तहरीक आर या पार होगी और ओवरसीज़ पाकिस्तानी खुलकर एहतजाज करें, हम इनके साथ हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को ये गोलियां भी नहीं मार सकते, इसलिए खुलकर अपनी आवाज़ बुलंद करें। उन्होंने ये भी कहा कि तमाम इदारों का 1 पॉइंट एजेंडा है, इमरान खान को ख़त्म करो, पीटीआई को ख़त्म करो, लेकिन ये तो ख़त्म नहीं कर सकते। अलबत्ता हम 78 साल से काबिज़ माफिया को ख़त्म करेंगे और हकीकी आज़ादी आएगी। तहरीक का प्लान इस मरतबा हम किसी तौर भी पब्लिक नहीं करेंगे। अब मैं खंदक खोदें, अब ये खंदक खोदें या सड़कें खोद दें, पूरे पाकिस्तान में हम आवाम को लेकर निकलेंगे। उसके बाद इमरान खान साहब की जो बहन है उन्होंने भी यही बात की। उन्होंने कहा जी कि हम अपना मंसूबा जो है वो सामने नहीं ला रहे, हम पूरी तैयारी के साथ आ रहे। फिर आलिया हमजा साहिबा क्या कहती हैं? उन्होंने कहा कि अब हमारे पास सड़कों पर निकलने के अलावा तमाम ऑप्शंस ख़त्म हो गए, अब सड़कों पर निकलना ही वाहिद हल रह गया, आखिरी फैसला सड़कों पर होगा। उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क में सियासी इंतकाम के अलावा कुछ नहीं रह गया। 8 फरवरी को कौम ने खामोश इनकलाब बपा किया था, लेकिन उस सब को पाँव के नीचे रोंदा गया है। अली अमीन गंडापुर साहब का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ एहतजाज की हिमायत का बयान जो है ये बड़ा मानी खेज़ है। ये मानी खेज़ इसलिए है, कल तक अली अमीन गंडापुर साहब का जो किरदार था वो मशकूक था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे दोस्त इस बात की गवाही देंगे कि वो अली अमीन गंडापुर साहब के किरदार से बहुत मायूस थे कि गंडापुर साहब कहाँ पे खड़े हैं, क्यों आज तक उनकी वजह से कोई एहतजाज कामयाब नहीं हुआ, क्यों वो आज तक इमरान खान साहब की जो बहनें हैं उनके साथ खड़े नहीं होते, क्यों वो किसी हाई कोर्ट की पेशी के ऊपर आकर या इमरान खान की रिहाई के लिए कोई मुनज़्ज़म हिकमत अमली तरतीब नहीं देते। लेकिन अब जब उनके ऊपर प्रेशर आना शुरू हुआ तो अब उन्होंने अपनी शायद साइड चेंज कर ली है, या अपना स्कोर सेटल कर रहे हैं, या उनको अंदाज़ा हो गया कि वो जाने वाले हैं। अब उन्होंने एहतजाज की हिमायत का ऐलान कर दिया है। ये बहुत बड़ी खबर है। एहतजाज में क्या होगा? बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा था कि हमारा इस एहतजाज से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उसके बाद सलमान अकरम राजा साहब ने भी इसके ऊपर कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया। उन्होंने भी कहा कि हम इसके ऊपर हमसे कोई मुशावरत नहीं हुई, और अली अमीन गंडापुर ने अब ये प्रेशर में आकर ये बात कह दी है कि अब हम एहतजाज की तरफ जाएंगे और खुलकर एहतजाज होना चाहिए। और अब उन्होंने कहा कि हम अब की बार असला साथ लेके आएंगे। उन्होंने कहा कि मीडिया वाले मेरी बात को रिपोर्ट नहीं कर रहे, हम रिपोर्ट कर रहे हैं सर जो आप बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं बार बार कह रहा हूँ कि जो मीडिया वाले हैं ये मेरा कोई क्लिप काट कर चला देते हैं,
اور اب آپ میرا بیان چلائیں، اس سے کوئی فرق اب نہیں پڑے گا۔ میں جو کچھ بول رہا ہوں یہ کلیئر اعلان ہے کہ اب اگر ہم پہ کوئی گولیاں مارے گا، ہم جواب میں گولیاں ماریں گے، ہم ٹھوکیں گے ان کو۔ اور پچھلی دفعہ ہم نہتے تھے، صاف بات ہے کہ اسلحہ لے کے آئیں گے اور ٹھوکیں گے۔ یہ ملک ہمارا ہے، ہمارے آباء و اجداد نے اس کے لیے قربانیاں دی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی جتنی بھی قیادت ہے، آج اس نے احتجاج کی کال دے دی ہے پورے پاکستان میں، نہ صرف یہاں پہ، امریکہ میں بھی۔ امریکہ کے احتجاج سے مجھے لگتا ہے کہ حالات بگڑ جائیں گے، حالات بہت خوفناک حد تک بگڑ جائیں گے، چونکہ یہ ایک بڑا کرائسس پیدا ہو سکتا ہے۔ یہ بات اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس احتجاج کے اثرات یہاں پہ نظر آنا شروع ہو گئے۔ جیسے آج کی میں آپ کے سامنے ایک صورتحال رکھتا ہوں۔ ثاقب بشیر صاحب بڑے سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، انہوں نے اس کو رپورٹ کیا ہے کہ آج پی ٹی آئی لیڈرشپ وکلاء عمران خان کی فیملی کی قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے سیکرٹری کے آفس میں موجودگی کے دوران عمران خان بشرا بی بی کا 190 ملین پاؤنڈ کیس مقرر کرانے کے لیے آئندہ تاریخ سے متعلق غیر رسمی مذاکراتی دور ہوا۔ پی ٹی آئی وفد کی ڈائریکٹ چیف جسٹس سے ملاقات تو نہیں ہوئی، لیکن پیغام رسانی کا سلسلہ سیکرٹری آفس کے ذریعے جاری رہا۔ نمبر 1، بیرسٹر سلمان صفدر نے پہلے نقطہ اٹھایا کہ کل کسی بھی دستیاب بینچ کے سامنے ہمارا کیس لگا لیں، لیکن ان کو یہ بات ان کی نہیں مانی گئی۔ نمبر 2، علیمہ خان کے بقول ان کو چیف جسٹس کے سیکرٹری کے آفس میں کہا گیا کہ آپ اب چلی جائیں، آئندہ ہفتے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیس کب لگنا ہے۔ علیمہ خان کے بقول انہوں نے کہا تب تک نہیں جائیں گے جب تک آپ ہمیں کیس کی تاریخ نہیں دیتے۔ پھر یہ بیٹھے رہے، گویا یہ تو صاف دھرنے کے مترادف ہے۔ تیسرے مرحلے میں ان کو کہا گیا کہ اس ہفتے دوسرے جج صاحب نہیں ہیں، آئندہ ہفتے مکمل مصروف ہیں، اس کے بعد والے ہفتے آپ کا کیس لگا دیتے ہیں۔ یوں علیمہ خان کے بقول 26 جون کو عمران خان کا کیس مقرر کیا گیا۔ 26 جون کی یقین دہانی کے بعد پی ٹی آئی لیڈرشپ وکلاء عمران خان کی فیملی قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے آفس میں تقریباً 1.5 گھنٹہ موجودگی کے بعد باہر آئے۔ یہ حالت ہو گئی ہے جی اب اسلام آباد ہائی کورٹ کی۔ اور اس کے ساتھ ہی فیصل حسین صاحب کیا کہتے ہیں؟ فیصل چودھری صاحب کہتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے کارکن دوستوں، اگر کوئی دوست یہ سمجھتا ہے کہ قائد عمران خان کی رہائی عدالت سے ہونی ہے تو یہ ٹرک کی وہ بتی ہے جس کے آگے ٹرک بھی نہیں ہے۔ اس لیے ہم سب کو اپنی قیادت جناب عمر ایوب صاحب، محترم سلمان اکرم راجہ صاحب اور دیگر قائدین سے گزارش ہے کہ خان صاحب کی رہائی کی تحریک کا لائے عمل دیں تاکہ ہم کارکنان اس پر عمل پیرا ہوں۔ وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک بات بتا سکتا ہوں کہ کیا وجہ ہے کہ یہ کیس فکس نہیں ہوتا۔ کیا وجہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا کیس کیوں فکس نہیں ہوتا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کا کیس اس لیے فکس نہیں ہو رہا چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو یہ بات بتائی گئی ہے کہ اس کیس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ جس دن یہ کیس ٹیک اپ ہوگا، آرگیومنٹس ہوں گے، دلائل ہوں گے، پروسیکیوشن کے پاس کوئی موقف نہیں ہوگا، یہ کیس رپورٹ ہوگا، اسٹیبلش ہو جائے گا کہ یہ کیس بالکل فارغ ہے، جج صاحب کو، عمران خان کو اس کیس میں ان کی سزا معطلی کرنی پڑ جائے گی۔ یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان کی اس سٹیج کے اوپر سزا معطلی ہو جائے، چونکہ یہ ایک پرائم کیس ہے۔ اس کے بعد جو تمام کیسز ہیں وہ ہوا کی طرح ہوا میں اڑ جانے والے ہیں۔ اس کے بعد دوسری وجہ بتائی جا رہی ہے کہ اگر اس سٹیج پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان اس کیس میں ضمانت کو یا عمران خان کی سزا معطلی کو اڑا دیتے ہیں، ریجیکٹ کر دیتے ہیں اس درخواست کو، تو جس دن یہ کیس سپریم کورٹ میں لگے گا تو سپریم کورٹ میں یہ کیس ایک سماعت کے اوپر اٹھ جائے گا اور پھر ان ججز کے اوپر سوالیہ نشان اٹھیں گے کہ بھائی آپ نے تو بالکل فضول سا فیصلہ دیا تھا۔ ایسا اکثر ہوتا ہے۔ اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ان تمام کیسز کو ڈیلے کیا جائے، عمران خان کی ملاقاتیں روکی جائیں اور عمران خان اس سے پہلے کوئی اچھی بات، اچھے بچے بن جائیں، کچھ مان لیں، سدھر جائیں اور حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ مجھے یہ امریکہ والا احتجاج بڑا بھیانک نظر آ رہا ہے، اس کے بھیانک نتائج نظر آ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اوپر، اسلام آباد میں، پاکستان بھر میں۔
اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ.